वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो और बेल के आइकन पर भी जरूर क्लिक कर लो ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। यूनिवर्सल विजिट के मेज़बान अली और एहसान की तरफ से आपको प्यार भरा सलाम पेश करते हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में जैसे आप देख रहे हैं, यह भी एक मुल्तान का दरबार है जिसका नाम बहाउद्दीन ज़िक्रिया है। बहाउद्दीन ज़िक्रिया, इनके बारे में हम आपको हिस्ट्री तो बताएंगे, लेकिन साथ ही साथ आपने हमारा चैनल जिसका नाम यूनिवर्सल विजिट है, आपने इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना है। इससे हमारी हौसला अफजाई बढ़ती है और हम वो मकामात जो आपने नहीं देखे, इंशाअल्लाह ताला वहाँ जाकर हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे और इसकी हिस्ट्री भी बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं नाज़रीन वीडियो। नाज़रीन, अगर बहाउद्दीन ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की अगर बात की जाए तो इनका असल नाम बहाउल हक है, और अगर उनकी फ़िरक़े की बात की जाए तो उनका फ़िरक़ा सुन्नी था। बहाउद्दीन ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम मज़हबी आलम और बहुत मशहूर शायर थे। अगर उनकी पैदाइश की बात की जाए, 1170 ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई, और उनकी वफ़ात की बात की जाए तो 1262 में इनकी वफ़ात हो गई, जो कि 91 या 92 साल की उम्र में इनकी वफ़ात हो गई। 1170 ईस्वी में कोट कटर यानी कि कठोर में पैदा हुए, जो कि जदीद पाकिस्तान के सूबा पंजाब के जनूबी हिस्से में मुल्तान के करीब, शहर के करीब वाक़या है। इनके दादा शाह कमालुद्दीन अली शाह कुरैशी वस्ती एशिया के ख्वारिज़म के रास्ते में मक्का अरब से मुल्तान पहुँचे थे। इनका ताल्लुक़ असद बिन हाशिम के नस्ब से था और वो हाशमी थे। बगदाद के मशहूर फ़ारसी सूफ़ी उस्ताद शहबाबुद्दीन अबू हिफ्ज़ी उमर सहरवर्दी बगदाद में ज़िक्रिया को रूहानी लक़ब से नवाजा और फिर इन्हें मुल्तान के इलाके में वापस सौंपा। नाज़रीन, अगर बहाउद्दीन ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की तालीम, उनकी मेहनत और काविश की बात की जाए, इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद साहब, अपनी वालिदा मोहतरमा यानी कि अपने घराने से हासिल की। उसके बाद बगदाद के इलाके में चले गए। इन्होंने वहाँ से रूहानी तालीम हासिल की और इनमें रूहानियत इतनी ज़्यादा थी कि ये चीज़ को, कोई भी सबक, कोई भी हदीस और आयत को फ़ौरन याद कर लेते थे। मुख्तसर आप ये भी कह सकते हैं कि इनका हाफ़ज़ा बहुत मजबूत था। लोग जोग दर जोग इनके पास आते और सवालात करते और ये फ़ौरन उनको जवाब दिया करते थे। इनका रूहानी, जिसे हम रूहानियत कहते हैं, इतना मजबूत था कि इनको बातों में हराना या कोई ऐसा सवाल जिसका जवाब इनके पास ना हो, ऐसा नामुमकिन था। अल्लाह ताला ने इनको बहुत मजबूत हाफ़ज़ा दिया था। नाज़रीन, यही बात है कि इन्होंने अपनी शायरी और मजहबी उलूम की वजह से जोग दर जोग लोग इनके पास आते और इनको अपनी तालीम सिखा करते थे। नाज़रीन, ये थी वो मुख्तसर तारीख़ बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी के बारे में।
جو ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ اگر آپ ان کی مکمل تاریخ دیکھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، تو ان کی بک بہاؤالدین زکریا کا مطالعہ لازمی کیجیے گا۔ ناظرین، آگے بڑھتے ہیں ان کے مزار کی طرف۔ جہاں تک ان کے مزار کی بات کی جائے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی قبریں جو وائٹ قسم کی ہیں یہاں پر نصب کی گئی۔ آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ سب قریشی خاندان کے تھے۔ ان کا تعلق قریشی خاندان سے تھا، اور جتنے بھی ان کے آباء و اجداد وہ اسی مزار کے اندر مدفون ہیں۔ یہاں پر جب عرس منایا جاتا ہے تو لاکھوں کے حساب سے لوگ آتے ہیں۔ اگر پچھلے سال کی بات کی جائے تو ان کے عرس پر 50,000 سے زائد انسانوں کا ہجوم تھا۔ ان کے مزار پر چرند پرند بھی آتے ہیں، دانا کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، اور پھر اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو جاتے ہیں۔ ایک الگ سی مہک، ایک الگ سی خوشبو ہے جو یہاں سے آتی رہتی ہے۔ حالانکہ ملتان کے اندر اتنی سخت گرمی ہے، لیکن لوگ اس کے باوجود بھی آتے ہیں اور جاتے ہیں۔ لوگوں کا یہ رش نہ ختم ہونے والا ہے۔ ناظرین، بہاؤالدین زکریا ملتانی کے مزار کے اندر ہی یہ آپ مسجد دیکھ سکتے ہیں، جو کہ بہت خوبصورت نیلے فروز سے بنائی گئی ہے۔ نقش نگاری بہت بہترین ہے، اتنی اچھی کاریگری ہے، یعنی کہ پینٹنگ نہ ختم ہونے والی پینٹنگ جسے کہتے ہیں وہ کی گئی ہے۔ نیلا آسمانی کلر اس میں 4 چاند بھر دیتا ہے۔ آسمانوں کی کرنیں اور بارش کا پانی اس کو اور مدھم کر دیتا ہے۔ لوگ بڑی بڑی دور سے یہاں آتے ہیں اور ڈھیر ساز و سامان لا کر یہاں ڈیرے جمائے بیٹھتے ہیں۔ ان کے عقب میں ایک درخت جو سالوں سال پرانا، خشک لیکن جڑیں مضبوط ابھی تک قائم ہیں۔ آپ بھی دیکھ سکتے ہیں کس طرح یہ کبوتر جنگلی یہاں آتے اور اڑتے ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو میں یقیناً آپ نے بہت کچھ دیکھا اور سنا ہوگا۔ آپ کو ہمارے چینل سے انشاءاللہ تعالی آگے بھی بہت کچھ دیکھنے کو اور سننے کو ملے گا، جس کے میزبان علی اور احسان ہیں۔ ناظرین، اینڈ پہ میں یہی آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نے ہمارے چینل یونیورسل وزٹ کو ضرور سبسکرائب اور لائک کرنا ہے، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اب اس کے ساتھ ہی آپ یہ ویڈیو مکمل دیکھیں اور ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔
کوئی بندہ اپنے چینل پر پہلی بار آیا ہے اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، یہاں آپ کو انٹرسٹنگ اینڈ جینیئن کنٹینٹ ملے گا۔